बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन और अहम मालूमात आपके साथ शेयर करते हैं। पाकिस्तान के हालात और वाक़यात, सियासी सूरत हाल बहुत ही अहम नौइयत के हैं, बहुत ही अहम तरीन डेवलपमेंट्स हो रही हैं। सोचों में तब्दीली आ रही है, बड़े बड़े लोगों की सोचें तब्दील हो रही हैं। जैसे जैसे सूरत हाल तब्दील हो रही है वैसे वैसे सोच तब्दील हो रही है, बिहेवियर्स तब्दील हो रहे हैं। लेकिन ये उस वक्त तक उसमें से कोई बेहतरी नहीं निकलेगी जब तक अमली इक़दामात ना किए जाएं। अमलन जाहिर करना पड़ेगा, अमलन साबित करना पड़ेगा कि आप वाकई रियासत से मोहब्बत करते हैं, आपकी वाकई तरजीह रियासत पाकिस्तान है, पाकिस्तान की फलाह बहबूद है। आप वाकई ही चाहते हैं कि फौज और अवाम एक दूसरे के करीब आ जाएं। आप वाकई चाहते हैं कि नफरतें खत्म हों। क्या आप वाकई चाहते हैं कि मोहब्बतें हों? तो पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान की क़यादत, पाकिस्तान की लीडरशिप आपसे मोहब्बत करे तो जनाब आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब के बारे में इस व्लॉग में बहुत ही इंपॉर्टेंट खबर है। कुछ गुफ्तगू उन्होंने की है, कुछ हम भी बताएंगे। बहरहाल खबरें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। पहला, इमरान खान साहब। आज इमरान खान साहब अपेयर हुए तोशाखाना में और उन्होंने कल की रोदाद सारी की सारी सुना दी और उन्होंने सारी बातें ओपन कर दी हैं, जिसके बाद पता चला कि इमरान खान साहब बिल्कुल रेडी थे कमरा अदालत में आने के लिए। बुशरा बीबी पेशावर से आ रही थी, इमरान खान साहब तैयार बैठे थे अपनी काल कोठड़ी में, जो डेथ सेल है उसमें, और वो इंतजार कर रहे थे 11 बजने का। 11 बजे और उनको जेल का अमला आए, सिक्योरिटी वाले आए और उनको जेल की उनकी काल कोठड़ी से निकालकर जेल के कमरा अदालत तक पहुंचाएं, लेकिन कोई नहीं आया। इमरान खान साहब ने आज काफी इस बारे में इंकशाफात भी की हैं। उन्होंने कहा है कि 13 जनवरी 2024 को तहरीके इंसाफ को अमलन खत्म करने की नीयत से इंतखाबी निशान से महरूम करने वाला काजी फाइज ईसा आज तारीख के कब्रिस्तान में दफन हो चुका है, जबकि तहरीक इंसाफ और इमरान खान अपने नजरिए के साथ आज भी पूरे कद से और शान से खड़े हैं। बिलाशुबा झूठ और बददियानती की उम्र हमेशा थोड़ी होती है और हमेशा सच रहने वाला होता है और बातिल को मिट जाना है, झूठ को मिटना होता है। इमरान खान साहब ने कहा कि अल कादिर ट्रस्ट केस में जज सरीहन गलत बयानी से काम ले रहा है और अल कादिर ट्रस्ट का ट्रायल हमेशा 11:30 से 12 बजे के दरमियान शुरू होता है। कल भी इस केस की समाअत के लिए 11 बजे का वक्त मुकर्रर था, लेकिन मेरे वकला की आमद से भी करीबन 9 बजे मुझे इत्तला दी गई कि जज साहब आ गए हैं। मेरी नक्लो हरकत जेल तक महदूद होती है और जेल में भी मेरी नक्लो हरकत को महदूद तर रखा गया है और मैं अपनी मर्जी से कहीं आ जा नहीं सकता। इमरान साहब ने कहा कि मेरा कानूनी हक था कि मैं वकला के हमरा अदालत में पेश हो सकता, जिनको अदालत की जानिब से 11 बजे का वक्त दिया गया था। पहले 2 मुकदमात में जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन और मोहम्मद बशीर मेरी अदम मौजूदगी में फैसला सुना चुके हैं। बिल्कुल उसी तरह इस केस का फैसला भी सुनाया जा सकता था, मगर मेरी अदम मौजूदगी का जवाज बनाकर फैसला मुअख्खर कर देना इंतहाई मज़हक़ाखेज़ और अदालती निज़ाम का मजाक उड़ाने के मुतरादिफ है। ये इमरान खान साहब ने आज सारी बातें खोलकर बयान कर दी। उन्होंने कहा कि अल कादिर ट्रस्ट का आगाज तब हुआ था जब हसन नवाज शरीफ ने 9 अरब रुपए की प्रॉपर्टी 18 अरब रुपए में मलक रियाज फैमिली को बेची और एनसीए ने मुश्तबे ट्रांजैक्शन पर कार्रवाई का आगाज किया। एनसीए ने ही इनसे सवाल किया कि ये जायदाद दुगनी कीमत पर क्यों फरोख्त की गई। सबसे पहले तो नवाज शरीफ जो हैं वो अपने बेटे का जवाब दें कि ये 9 अरब रुपया इजाफी किस तरह उनके बेटे ने मलक रियाज से हासिल किया। जहां तक हमारे दौर में काबीना की इस हवाले से जिम्मेदारी का ताल्लुक है तो ये रकम बराह रास्त एनसीए ने यानी कि नेशनल क्राइम एजेंसी बरतानिया ने मलक रियाज फैमिली के जरिए पाकिस्तान मुंतकिल की थी और हमारा फर्ज सिर्फ मख्फी रखने के इस मुआहदे को बरकरार रखना था और हमने पाकिस्तान के फायदे के लिए मंजूरी दी, क्योंकि इससे पहले एक साथ पाकिस्तान में इतनी बड़ी रकम कभी नहीं आई, यानी कि 172 मिलियन पाउंड कभी भी इतनी बड़ी रिकवरी पाकिस्तान में वापस नहीं हुई।
तो लिहाजा अलकादर ट्रस्ट का इस रकम से कोई ताल्लुक ही नहीं। वो तो ट्रस्ट तो इस रकम की आमद से 1 साल कबल ही कायम हो चुका था और इसका मकसद सिर्फ और सिर्फ दूर दराज के तलबा को सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ दुनियावी तालीम देकर उनके इल्म की रोशन को शमा करना था। अलकादर ट्रस्ट मुझे या बुशरा बीबी को 1 रुपए का भी कोई फायदा नहीं। यह ट्रस्ट शौकत खानम और नमल की तर्ज पर एक फिलहाई इदारा है। इसको अगर बंद भी कर दिया जाता तो ये रकम उन अफराद को वापस जाएगी जो उसके डोनर्स हैं। मुझे इस रकम से कोई फायदा है न नुकसान। मैं वाज़ेह कर दूं कि मैं किसी किस्म की कोई डील नहीं करूंगा और जो भी हरबे इस्तेमाल कर लें, मैं कोई नवाज शरीफ नहीं हूं जिसने अपने अरबों रुपए की करप्शन केसेस माफ करवाने के लिए 50 रुपए का जो है वो बयान हल्फी लिख कर दिया और मुल्क से भाग गए। उन्होंने कहा कि मेरा जीना मरना पाकिस्तान में है और मैं अपनी कौम के लिए हमेशा खड़ा रहूंगा। इमरान साहब ने कहा कि पाकिस्तान में सियासी कैदियों से बदतरीन सलूक जारी है। फौजी तहवील में हमारे कारकुनान को सख्त ज़हनी और जिस्मानी तशद्दुद का निशाना बनाया गया। मेरे साथ भी बदतरीन सलूक किया गया। समी वजीर समेत दीगर कई कारकुनान जो हैं उन पर बेईमाना तशद्दुद किया गया और हम इंसानी हकूक में की तंजीमों से मुतालबा करते हैं कि पाकिस्तान में होने वाली इस कानून और इंसानी हकूक की पामाली पर एक्शन लें। हम इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरखास्त दे चुके हैं मगर कहीं हमारी सुनवाई नहीं हुई। हमारे पास बैनुल अक़वामी फोरम्स पर आवाज बुलंद करने के सिवा कोई दूसरा रास्ता मौजूद नहीं है। इस हवाले से मैं आलमी इंसानी हकूक के इदारों को एक खत भी लिखूंगा ताकि इन बेकसूर शहरियों की सुनवाई हो और मेरा ओवरसीज पाकिस्तानियों से भी मुतालबा है कि इस हवाले से अपनी आवाज बुलंद करें और मुल्क में तहरीक इंसाफ को कुचलते पूरे निजाम ही को रौंद डाला है। मुल्क की मईशत का हाल भी बदतरीन है। बैरूनी सरमायाकारी का तारीख की कम तरीन सतह पर है। SIFC और उड़ान प्रोग्राम बुरी तरह नाकाम हो चुके हैं। ग्रोथ रेट ना बढ़ने से मुल्क में बेरोजगारी, गुर्बत में बेतहाशा इजाफा हो रहा है। शानदार दिमाग, पढ़े लिखे नौजवान, टेक्निकल हुनरमंद जो हैं और सरमायादार, ये सब के सब पाकिस्तान से बाहर जा रहे हैं क्योंकि किसी को इस मुल्क के इस्तेहकाम पर यकीन नहीं रहा। पाकिस्तानी कंपनियां अपना कारोबार दुबई मुंतकिल कर रही हैं। ऐसे मुल्क में कभी मुआशी इस्तेहकाम आ ही नहीं सकता जहां कानून की हुक्मरानी ना हो। पाकिस्तान मुआशी बहरान में दब चुका है और जब तक अवामी एतमाद की हामिल हुकूमत ना लाई गई तो इस मसले का कोई हल मुमकिन नहीं है। इमरान खान साहब ने आज दो टोक अंदाज में सारी की सारी बातें कर दी और इन शॉर्ट ये कि कल जो कुछ जेल में अदालत में हुआ उसमें सारा के सारा गलत बयानी से काम लिया जा रहा था। इससे पहले भी अदम मौजूदगी में जज साहब सजाएं सुना चुके थे और कल भी सुनाई जा सकती थी, लेकिन ये बारगेनिंग चिप के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं और मैंने ना डील की है ना करूंगा, जो करना है कर लें। उसके बाद आते हैं अगली खबर की तरफ जी, और वो खबर है आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब, क्योंकि 20 जनवरी आ रहा है और इमरान खान साहब ने जो सिचुएशन बताई है मुआशी, सियासी, आईनी, अखलाकी, जमहूरी, ये सब की सब बिल्कुल इससे भी कहीं ज्यादा वर्स्ट सिचुएशन है। पाकिस्तान इस वक्त स्टक है। पाकिस्तान कोई आगे नहीं बढ़ रहा, बल्कि खड़ा नहीं है, बल्कि नीचे की तरफ जा रहा है हर फील्ड में। और यहां तक के पाकिस्तान के इदारे जो हैं वो अंदर से मफलूज हो चुके हैं, नाकारा हो चुके हैं। तमाम के तमाम इदारे मफलूज हो चुके हैं और वो इसलिए कि उन्हें ताकत के जरिए कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है। आइन, कानून, जमहूरियत से बालातर मावराए आइन उनको काबू करने की कोशिश की जा रही है ताकि ये जाली निजाम चलता रहे। तो ये जाली निजाम नहीं चलने वाला। तो आज जनरल आसिम मुनीर साहब ने कुछ गुफ्तगू की है। उन्होंने कहा है कि हमारी पॉलिसी सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान है। तो मैं ये अर्ज करूंगा कि पॉलिसी तो टिश्यू पेपर की तरह बदलती रहती है, पॉलिसी तो टिश्यू पेपर्स की तरह इस्तेमाल होती रहती हैं और उनको फेंका जाता है। पॉलिसी कोई पॉलिसी नहीं है, बल्कि पाकिस्तान हमारी मंजिल है, पाकिस्तान हमारा वतन, हमारी मादरे वतन। असल चीज ये है, पाकिस्तान को अगर मजबूत करना है तो फिर पॉलिसी नहीं
بلکہ یہ ہمارا پختہ یقین ہونا چاہیے، عقیدہ ہونا چاہیے، اور یہی عقیدہ ہے کہ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ افغانستان ہمارا پڑوسی اسلامی ملک ہے، یہ کہہ رہے ہیں جنرل صاحب، اور پاکستان افغانستان سے ہمیشہ بہتر تعلقات کا خواہاں رہا ہے۔ آرمی چیف نے کہا بالکل درست ہے، یہ بات صحیح ہے، لیکن پاکستان کے افغانستان کے ساتھ تعلقات جو ہیں آج کل جب بھی افغانستان میں سے غیر ملکی فوجیں جاتی ہیں تو اس کے بعد ہماری لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں۔ یہ آج تک سمجھ سے بالاتر ہے کہ کیوں پڑوسی ملک افغانستان سے ہمارے تعلقات کیوں نہیں اچھے ہوتے۔ تو بہرحال آرمی چیف نے کہا کہ افغانستان ہمارا برادر پڑوسی ملک ہے اور پاکستان افغانستان سے بہتر ہمیشہ تعلقات چاہتا ہے۔ افغانستان سے صرف فتنہ الخارج کی افغانستان میں موجودگی اور سرحد پار سے پاکستان میں دہشت گردی پھیلانے پر اختلاف ہے، اور اس وقت تک رہے گا جب تک وہ اس مسئلے کو دور نہیں کرتے۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان براہ راست افغان حکام سے بات کرے اور چیزوں کو آگے لے کر جائے۔ خیبر پختونخوا میں کوئی بڑے پیمانے پر آپریشن نہیں کیا جا رہا، یہ آرمی چیف نے کہا، کیونکہ آرمی چیف پشاور کے دورے پر تھے، سیاستدانوں سے ملے، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سے ملاقاتیں ہوئی ان کی، گورنر خیبر پختونخوا بھی موجود تھے، سارے کے سارے موجود تھے، شیر پاؤ صاحب بھی نظر آئے اور ہوتی صاحب بھی نظر آئے، سارے کے سارے نظر آئے، حیدر ہوتی سمیت۔ تو وہاں پہ ایک اجلاس کی صدارت بھی کی اور وہاں پہ انہوں نے اعتماد میں لینے کی بھی کوشش کی، اور اس تصویر پر بھی بہت اعتراض ہو رہا ہے جس میں آرمی چیف جو ہیں وہ صدارت کر رہے ہیں اور گورنر اور وزیر اعلیٰ ان کے دائیں بائیں چھوٹی کرسی میز پہ بیٹھے ہیں۔ تو بہرحال سچویشن یہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں کوئی بڑے پیمانے پر وہ کہتے ہیں کہ آپریشن نہیں ہو رہا، انٹیلیجنس بیسڈ ٹارگیٹڈ کارروائی کی جاتی ہے، اور یہ وہ والی بات ہے، اس کی تردید کی ہے جو کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے ایک بات کی تھی، اور اس کے بعد خواجہ آصف نے اعلان کر دیا تھا کہ جناب خیبر پختونخوا میں ایک بڑا فوجی آپریشن لانچ کیا جا رہا ہے۔ آرمی چیف نے کہا کہ کیا فساد فی الارض اللہ کے نزدیک ایک بہت بڑا گناہ نہیں؟ بالکل ہے، لیکن فساد فی الارض کی ایک خاص لمیٹیشنز ہیں، اس لمیٹیشن کے اندر ہی اگر فساد فی الارض کو لے کر اس کو سیاسی جماعت پہ اور پاکستان کے اپنے عوام پہ ان کو لاگو کیا جائے گا، ان آیات کو ان پہ فٹ کیا جائے گا، تو یہ یقیناً غلط ہے۔ جنرل عاصم منی صاحب نے کہا کہ ریاست ہے تو سیاست ہے، خدا نہ خواستہ ریاست نہیں تو کچھ بھی نہیں، ہم سب کو بلا تفریق اور تعصب دہشت گردی کے خلاف یکجا کھڑا ہونا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ ریاست ہے تو سیاست ہے، تو ریاست عوام سے ہے، ریاست حکومت سے ہے، ریاست اداروں سے ہے، تو کیونکہ ریاست جو ہے وہ مختلف اجزاء سے بنتی ہے، آبادی ہے، علاقہ ہے، حکومت ہے، حاکمیت اعلیٰ ہے، تب جا کے ریاست معرض وجود میں آتی ہے۔ تو اگر عوام کو ہی ریاست کچلنا شروع کر دے اور انہی کو کچلتے کچلتے ان کے ساتھ انتقامی کارروائی شروع کر دے، فاسسٹ اپروچ کے ساتھ آئے، تو یہ ممکن نہیں ہے۔ ریاست ہے تو سیاست ہے، بالکل ایسا ہی ہے، ریاست ہے تو ہم سب ہیں، لیکن ریاست پر سب کا برابر کا حق ہے، اور آئین نے اس بات کا تعین کر دیا ہے کہ ریاست میں کس کا کیا کردار ہوگا، اور یہی کچھ ہمیں بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح بھی تعلیمات دے کر گئے ہیں۔ آگے کہتے ہیں جی جب ہم متحد ہو کر چلیں گے تو صورتحال بہتر ہو جائے گی۔ آرمی چیف نے کہا اس میں کوئی شک نہیں جی کہ متحد ہوں گے تو آگے بڑھیں گے، اور متحد ہونے کے لیے ضروری ہے کہ نفرتوں کے الاؤ روشن کرنے کے بجائے پاکستان کے عوام، پاکستان کی لیڈرشپ اور پاکستان کے تمام اداروں کو اپنا ادارہ سمجھا جائے، کسی کو اچھوت مت سمجھا جائے، تب جا کے یہ سب کچھ ہوگا۔ اتحاد تب ہوتا ہے جب سب آپس میں مل بیٹھتے ہیں اور ایک دوسرے کی عزت کرتے ہیں۔ آرمی چیف نے کہا کہ جی انسان خطا کا پتلا ہے، ہم سب غلطیاں کرتے ہیں، لیکن غلطیوں کو نہ ماننا اور ان سے سبق نہ سیکھنا اس سے بھی بڑی غلطی ہے۔ تو میں صرف اتنا عرض کروں گا کہ پچھلے 3 سالوں میں جو کچھ پاکستان میں ہو رہا ہے، جھوٹے بے بنیاد مقدمات رجیم چینج آپریشن سے لے کے آج تک جاری و ساری ہیں، سیاسی قیدی ہیں، بے گناہ ہیں، اور ان سب کو تمام مقدمات کا خاتمہ کرنا چاہیے اور تمام لوگوں کو ریلیز کرنا چاہیے، رہا کرنا چاہیے، اپنی غلطیوں کا اعتراف کرنا چاہیے، معذرت کرنی چاہیے، اور پھر تب جا کے آگے بڑھا جا سکتا ہے۔ اگر ہم اپنی غلطیوں پہ نادم نہیں ہوں گے اور اس کو لے کر آگے نہیں بڑھیں گے، غلطیوں سے معذرت کرتے ہوئے، غلطیوں پہ معافی مانگتے ہوئے آگے بڑھنا ہوگا، تب جا کے فائدہ ہوگا، ورنہ صرف کہنے سے نہ مجھے کوئی فرق پڑے گا نہ کسی اور کو۔ عوام اور فوج کے درمیان ایک خاص رشتہ ہے، جنرل صاحب کہتے ہیں
اس رشتے میں کسی خلیج کا جھوٹا بیانیہ بنیادی طور پر بیرون ملک سے ایک مخصوص ایجنڈے کے ذریعے چلایا جاتا ہے۔ میں صرف یہ کہوں گا کہ عوام اور فوج کے درمیان بالکل رشتہ ہے، فوج اور عوام کے درمیان اس وقت بھی کوئی قدورتیں نہیں ہیں، بلکہ یہ ہے پالیسی کا معاملہ ہے۔ جب سے یہ رجیم چینج آپریشن شروع ہوا ہے اور اس وقت سے لے کے آج تک جو ایک پولیٹیکل ایجنڈا سیٹ کیا ہوا ہے، پولیٹیکل ٹارگٹ سیٹ کیا ہوا ہے کہ پی ٹی آئی کو، ایک بڑی سیاسی جماعت کو کچلنا ہے، یہ اس کے بعد سے مسائل پیدا ہوئے ہیں۔ عوام اور فوج، عوام پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، عمران خان کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ آپ اسی لیڈر کو، اس کے خلاف 200 سے زیادہ مقدمات قائم ہیں، اور جو ان کی بات کرتا ہے ان کے خلاف بھی مقدمات قائم ہیں، ان کو بھی جیلوں میں ڈالا ہوتا ہے، انصاف نہیں مل رہا، چادر، چار دیواری، جان، مال، آبرو سب غیر محفوظ ہو چکے ہیں۔ تو ایسے میں یہ کیسے ممکن ہے کہ عوام اور فوج کے درمیان یہ خلیج کم ہو سکتی ہے؟ خلیج صرف اسی صورت میں کم ہو سکتی ہے کہ میں بتا رہا ہوں کہ رجیم چینج آپریشن سے لے کے آج تک جتنے ظلم پر مبنی اقدامات کیے گئے ان سب کو ختم کیا جائے، ان سب کو واپس لیا جائے، تب جا کے بات آگے بڑھے گی، ورنہ یہ صرف محض کتابی باتیں ہیں اور اس سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا آگے۔ تو یہ صورتحال ہے، یہ سچویشن ہے، اس کو سمجھنا چاہیے اور بہت ضروری ہے کہ ان کو سمجھا جائے اور عدلیہ کو آزاد کیا جائے، میڈیا کو آزاد کیا جائے، پارلیمان کو آزاد کیا جائے، نئے انتخابات کروائے جائیں اور نئے انتخابات صحیح والے کروائے جائیں، صاف شفاف، اور عوام کے حقیقی نمائندوں کو اقتدار ان کے حوالے کیا جائے اور باقی سب لوگ اپنے اپنے کاموں پہ جائیں تو ہی ممکن ہے۔ تو یہی عرض کرنا تھا، باقی خبر انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔